सब्सक्राइब कीजिए तावीज़ात व अमलियात को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं एक और ज़बरदस्त तिल्स्म लेकर हाज़िर हुआ हूँ अपने यूट्यूब चैनल तावीज़ात व अमलियात में। तो दोस्तों ये एक तिल्स्म है, एक ज़िंदा तिल्स्म है, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही फ़ायदेमंद तिल्स्म है। इससे आपका काम एक दिन में हो सकता है, यानी इसके इस्तेमाल करने के बाद एक दिन के अंदर अंदर आपका काम हो सकता है। तो दोस्तों मेरा दिल तो नहीं मान रहा था कि मैं इस तिल्स्म को बता दूं आप लोगों को, लेकिन मेरा मकसद सिर्फ़ यही है कि आप लोग झूठे आमिलों से बचें और अपना पैसा वक्त बर्बाद ना करें। यही सोचकर मैंने ये तिल्स्म अपलोड कर दिया है। तो दोस्तों बहुत फ़ायदेमंद तिल्स्म है, आप इस्तेमाल करें और असर इंशाअल्लाह आप अपनी आँखों से देख सकोगे। तो दोस्तों आपने सबसे पहले करना क्या है कि इस तिल्स्म को, अगर ज़ाफ़रान है तो ज़ाफ़रान से लिखना है, अगर नहीं है तो आपको काली स्याही या काला बॉल पॉइंट या काले पॉइंटर से आप भी इस तिल्स्म को लिख सकते हैं। इसका तरीका बहुत आसान है और बहुत ही छोटा सा अमल है, आप आसानी से कर सकोगे। लेकिन इस तिल्स्म में एक चीज़ की ज़रूरत है, अगर वो आप हासिल कर सकोगे तब ये असर करेगा। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आपको अपने महबूब का एक कपड़े का टुकड़ा चाहिए, चाहे जितना भी पुराना हो, इससे कोई मसला नहीं है। तिल्स्म एक ज़िंदा तिल्स्म है, काम करेगा। अगर कपड़े का टुकड़ा ना मिले तो अपने महबूब का रुमाल उठा लें। अगर रुमाल भी नहीं मिल सकता तो आप टिश्यू पेपर उठा लें, ये उस पर भी काम करेगा। तो दोस्तों कपड़ा लेने के बाद आपने इस तिल्स्म को जुमेरात वाले दिन, कोई भी जुमेरात हो, इसमें कोई नौचंदी जुमेरात की ज़रूरत नहीं है, तो जुमेरात वाले दिन आपने इस तिल्स्म को उसी कपड़े पे 7 बार लिखना है। लिखने का टाइम सुबह सूरज निकलने के 1 घंटे बाद आप इस तिल्स्म को लिख सकते हैं। तो तरीका ये है कि इस तिल्स्म को अच्छी तरह उस कपड़े पे लिखना है और लिखने के बाद इसको जुदा जुदा करना है, यानी 7 बार इस तिल्स्म को आपने उसी कपड़े पे लिखना है। कपड़ा इतना बड़ा होना चाहिए कि आप 7 बार इस तिल्स्म को लिख सकें। इस तिल्स्म को लिखने के बाद आपने हर तिल्स्म को अलग करना है, काटना पड़ेगा आपको। उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने करना यही है कि इस तिल्स्म को जो आपने 7 टुकड़े किए थे, अलग अलग करके हर एक टुकड़े को जुमेरात के दिन जलाना है। आप इस तिल्स्म को एक साथ भी लिख सकते हैं, अगर चाहें तो हर जुमेरात को अलग अलग भी लिख सकते हैं, इसमें भी कोई मसला नहीं है। जैसे आप चाहें, आपको आसानी हो, इसी तरह आप लिख सकते हैं। तो आपने करना क्या है दोस्तों कि एक टुकड़े को हर जुमेरात को नमाज इशा के बाद जलाना है। अगर नमाज इशा के बाद जला सकते तो भी ठीक है, अगर आप रात के 12 बजे जला सकते हैं फिर भी ठीक है, जैसे आप लोगों की मर्ज़ी है, जैसे आप लोगों के लिए आसानी हो। लेकिन या तो नमाज इशा के बाद
یا پھر رات کے 12 بجے، یہ دونوں ٹائم آپ اس تلسم کو جلا سکتے ہیں۔ اس کے بعد کرنا کیا ہے دوستو، جب آپ نے جلایا، وہ جو راکھ کے ٹکڑے ہیں، وہ جو کپڑا جل گیا، اس کی جو راکھ ہیں وہ آپ نے ایک ڈبی میں محفوظ کرنا ہے۔ تو اسی طرح ہر ایک جمعرات کو ایک تلسم جلانا ہے۔ تلسم جلانے کے بعد وہ راکھ آپ نے ڈبی میں رکھنا ہے۔ تو تلسم یہ ہے جو آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ یہاں پر جیسے پہلی جگہ پہ یہاں پر جو لکھا ہوا ہے فلاں بن فلاں، ریڈ کلر سے، سرخ کلر سے فلاں بن فلاں لکھا ہوا ہے، یہاں پر آپ نے اپنے محبوب کا نام اور ان کے ماں کا نام لکھنا ہے۔ پھر الحب کے بعد آپ نے یہ جو گرین سبز کلر سے لکھا ہوا ہے فلاں بن فلاں، یہاں پہ آپ نے اپنا نام اور اپنے ماں کا نام لکھنا ہے۔ یاد رکھیں اگر لڑکی ہے تو پہلے آپ نے، اگر محبوب آپ کی لڑکی ہے تو آپ نے فلاں بنت فلاں لکھنا ہے، لڑکی کے ساتھ بنت لگے گی اور لڑکے کے ساتھ بن لگے گا۔ اچھا، یہ جب سب کمپلیٹ ہو چکا تو آپ نے ہر جمعرات کو ایک تلسم جلانا ہے۔ تلسم جلانے کے بعد آپ نے وہ سارے راکھ اکٹھے رکھنے ہیں، اکٹھے کرنے ہیں اور کسی ڈبی میں محفوظ کر دیں۔ جب 7 جمعرات پورے ہو چکے اور آپ کا عمل پورا ہو چکا، پھر آپ نے دوستو کرنا یہ ہے کہ اس ڈبے کو اٹھا کے کسی جنگل میں جانا ہے۔ جنگل میں جا کے وہ راکھ کسی چھوٹے سے پودے کے اندر گرانا ہے اور پھر واپس گھر آ جائیں۔ گرانے کا کوئی ٹائم نہیں ہے، آپ کسی بھی ٹائم جنگل میں جا سکتے ہیں اور یہ راکھ گرا لیں۔ کوشش کریں کہ وہاں پر تنہائی ہو، کوئی آپ کو آتے اور جاتے وقت نہ دیکھے۔ تو دوستو اس کے بعد جب آپ واپس گھر آ گئے تو یقین مانیے کہ 4 یا 6 گھنٹے بعد آپ کا کام ہو جائے گا، نہیں تو زیادہ سے زیادہ 1 دن بعد، 1 دن کے اندر اندر آپ کا یہ کام ہو جائے گا۔ دوستو یہ ایک ایسا زندہ تلسم ہے کہ اگر میں اس کی تعریف کروں تو شاید گھنٹے نہیں دن لگ جائیں گے۔ تو دوستو مجھے جیسے بھی یہ تلسم ملا، میں نے اسے آزمایا، 1 بار نہیں، 20 بار نہیں، 50 بار نہیں، 100 بار سے زیادہ میں اس تلسم کو آزما چکا ہوں اور گھنٹوں کے اندر میرا کام ہو چکا ہے۔ دن بھی نہیں لگے، صرف گھنٹے ہی لگے ہیں۔ تو دوستو آپ بھی اس کو آزمائیے، جائز جگہ پہ آزمائیے، ناجائز نہ کریں۔ اور میرے سارے سبسکرائبر کو اس عمل کی اجازت ہے، جو میرا ویڈیو شیئر کرے گا، لائک کرے گا، تو ان کو بھی اس عمل کی اجازت ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں میرا آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔